वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब हम बात करेंगे मुल्की सियासत के ऊपर, क्योंकि कल इन रिटर्न मुतालबात जो हैं वो पेश कर दिए गए हैं पीटीआई की जानिब से हुकूमत को, जिसमें हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि दो बड़े मुतालबात थे, जिनमें एक तो असीरान की रिहाई, दूसरा जुडिशल कमीशन के हवाले से, और साथ ही साथ जो है वो अब 31 जनवरी की डेडलाइन भी है कि क्या तब तक मुज़ाकरात का ये जो दौर हो रहा है ये ख़त्म हो जाएगा, कुछ नतीजा निकलेगा या फिर नहीं। और सबसे बड़ी एक डेवलपमेंट होनी है आज, पता नहीं होगी भी या फिर नहीं होगी, फिर डिले हो जाएगी। आदत पड़ गई है डिले की वजह से। एग्जैक्टली 190 मिलियन पाउंड के हवाले से, क्योंकि इससे पहले भी फैसला कई बार जो है वो मौखर हो चुका है। अब देखते हैं कि आज क्या होगा और इस तमाम तर सूरत हाल पर हम बात करेंगे। जी हाँ, इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील साहब मौजूद है। खालिद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अगर सिर्फ मुज़ाकरात की बात की जाए तो हालिया पेशरफ्त को आप किस तरह से देखते हैं? इन रिटर्न भी हो गया, मुतालबात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दे दिए, आप इस पे अमल दरामद होता हुआ देख रहे हैं? जो बर्फ है वो उसको पिघलता हुआ देख रहे हैं? देखिए, जहाँ तक अमल दरामद का मामला है वो तो कल आपने रद्द-ए-अमल देखा। इरफान सिद्दीकी साहब और राना सनाउल्लाह साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उसमें ये कहा था कि ये डिमांड कम और हुकूमत के खिलाफ चार्ज शीट ज्यादा है। अब हुकूमत इसको चार्ज शीट क्यों देख रही है? इसमें तो सिर्फ ये बात की गई है जी कि 2 कमीशन बनाए। जी, खालिद साहब से हमारा राब्ता डिस्कनेक्ट हो गया है, और जिस तरह से खालिद साहब कह रहे थे कि हुकूमत की जानिब से जो स्टेटमेंट्स या फिर बयानात प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सामने आ रही हैं, चाहे वो राना सनाउल्लाह की हों, इरफान सिद्दीकी की हों, तो लेकिन देखें ना, एक चीज़ ये भी देखनी चाहिए हुकूमत को कि उनके पहले बहुत मुतालबात थे, उनसे पीछे हट गई है पीटीआई। वो काफ़ी मेरे ख्याल है कि हुकूमत अब बहुत ज़्यादा फ्रंट फुट पे खेल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबात के हवाले से थोड़ी सी हमें डिफेंसिव नजर आ रही है, और वो शायद उनके डिफेंसिव पोजीशन का फायदा और ज्यादा उठाना चाह रहे हैं, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आपने देखा होगा। ख्वाजा आसिफ तो खुद कहते हैं कि सबसे बड़ा मुखालिफ मैं हूँ। हमारे ही प्रोग्राम चैनल पे जो है वो प्रोग्राम में बात कर चुके हैं। जी खालिद साहब, आप बता रहे थे, प्लीज। जी बिल्कुल, मैं ये बता रहा था ना कि जैसे ये इरफान सिद्दीकी साहब और राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आप देखें तो वो ये कहते हैं तो ये तो डिमांड नहीं, हमारे खिलाफ चार्ज शीट है। अब चार्ज शीट क्यों है कि जो कमीशन के टीओआरस थे वो भी उन्होंने लिखकर भेज दिए कि ये होने चाहिए और इसके ऊपर बैठ के बात करते हैं। अब अगर आप इसका मतलब ये है कि हुकूमत ये समझती है कि अगर इस अंदाज में ये तहकीकात की गई तो हुकूमत खुद बतौर मुल्ज़म जो है कि वो साबित हो जाएगी। तो ये वो इसलिए कह रहे हैं कि ये चार्ज शीट है। और मेरा ख्याल है कि इसमें अगर कोई भी फरीक ये समझता है कि ये वाकयात संगीन है, बिल्कुल संगीन वाकयात थे, चाहे 9 मई हो चाहे 26 नवंबर के मामलात हो, और उसमें संगीन वाकयात के अंदर कोई भी अगर गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस रहा है तो उसको इंसाफ के कटहरे में खड़ा होना चाहिए, उसको कानून की गिरफ्त में आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए। तो हुकूमत को तो इसमें पहल करनी चाहिए थी कि जनाब हम इस पे ये करने जा रहे हैं। लेकिन अगर इसका मतलब है कि अगर वो नहीं कर रहे और ये समझते हैं कि ये चार्ज शीट है, तो फिर ये तासुर मिलता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है उसके अंदर शायद सदाकत ज्यादा है, इसलिए हुकूमत इससे पीछे हट रही है। अब इसमें 2 चीजें होंगी, मुझे जो दिखाई देता है हुकूमत ये करेगी कि 9 मई के मामलात के ऊपर तो शायद वो कहेंगे कि जनाब ये तो ऑलरेडी अदालतों में फैसले कुछ केसेस हो चुके हैं, जैसे मिलिट्री ट्रायल्स हुए, अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने अभी हतमी उसका तयन करना है। फिर इसी अंदाज में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में केसेस है तो कहेंगे जी वो तो आप वहाँ पे केसेस चल रहे हैं, वो भी अदालतें हैं, वहाँ पे आप जाएं अपने केस प्लीड करें, और अगर आपके हक में फैसले होते हैं तो ठीक है, नहीं होते तो फिर सजाएं दी जाएंगी, तो वो आपको सजाएं भुगतनी पड़ेंगी जिन्होंने गलत काम किया। 26 नवंबर के हवाले से मुझे नहीं लगता कि हुकूमत इन टीओआरस के ऊपर जो पीटीआई ने दिए हैं कि इसके ऊपर कमीशन बनाएगी और इसमें कोई दरमियानी राह निकालने की कोशिश की जाएगी, या इसके अंदर जो है कि कुछ मजीद वक्त लेने की कोशिश की जाएगी। और पीटीआई जो मजीद वक्त देने के लिए तैयार नहीं है, वो 31 जनवरी तक इंतजार करेंगे। उसके बाद ऑलरेडी 8 फरवरी को उन्होंने यौम सियाह, और फिर शायद उसके बाद एहतजाज तहरीक को दोबारा रिवाइव करेंगे। तो ये तो दिखाई दे रहा है इस तरह से। खालिद साहब देखें ना, बातें तो ये भी हो रही थी कि अब अगर मुज़ाकरात का दौर एक शुरू हो चुका है तो दोनों को एक एक स्टेप पीछे होना होगा। इससे पहले भी पीटीआई के बहुत सारे मुतालबात थे, लेकिन थोड़ा सा उन्होंने अपने दिखाया है कि वो पीछे हुए मुतालबात। उन्होंने कहा 2 बड़े मुतालबात हैं, असीरान की रिहाई और जुडिशल कमीशन। अब हुकूमत के जिस तरह से बयानात सामने आ रहे हैं, आपको नहीं लगता कि हुकूमत को भी थोड़ा सा एक कदम पीछे होना होगा और थोड़ी सी आगे बढ़ना होगा इन मामलात पर, क्योंकि इसी से जो है स्टेबिलिटी आएगी? देखिए, हुकूमत का पीछे हटने का मतलब तो फिर वही बात है ना कि जैसे राना सनाउल्लाह साहब ही की हम बात अगर ले लें, वो कहते हैं जी कि अगर हमने इन मुकदमात में इनको अगर इंसाफ देना है या रिलीफ देना है तो उसके बाद तो फिर ये बाहर होंगे, हम अंदर होंगे। अब मामलात सबसे बड़ा खतरा ही है। अच्छा,
اپنے طور کے اوپر اتنے غیر آئینی غیر قانونی اقدامات کیے گئے کہ اب ان کو ڈر یہ ہے کہ جی کہ ان کو اگر ہم ریلیف دیتے ہیں یا انصاف دیتے ہیں یا ان کو باہر نکالتے ہیں تو پھر ہم جو ہے کہ وہ اندر ہوں گے. اس لیے وہ بات اب یہ نہیں کر رہے کہ اچھا انصاف کیا جائے, کمیشن قائم کیا جائے. انہوں نے اگرچہ حکومت کی طرف سے یہ کہا جی ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اب جب دوبارہ وہ سب کمیٹی کی رپورٹ اور جب ان کی بات چیت ہوگی تو ابھی بھی کچھ بیک گراؤنڈ میں جو بات چیت ہو رہی ہے اس میں اصل چیز یہ ہے جی کہ آپ باہر آ جائیں, اس کے بعد آپ کی جانب سے کوئی ایسی کارروائی یا مقدمات نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ ایک طویل فہرست ہے. اب 9 مئی کو دیکھ لیں, 26 نومبر کو دیکھ لیں, سپریم کورٹ کے فیصلوں پہ عمل نہیں ہوا, آپ وہ دیکھ لیں, ہائی کورٹ کے فیصلوں پر عمل نہیں کیا اس حکومت نے, ان معاملات کو دیکھ لیں. تو اسی طرح ایک طویل فہرست ہے. الیکشن جو ہے وہ 90 دن پہ ہونا مینڈیٹری ہوتا ہے آئین پاکستان کے مطابق. پنجاب کے پی میں 90 دن میں الیکشن نہیں ہوئے, وہ کانسٹیٹیوشن کی بریچ ہوئی ہے اور اس پہ تو آرٹیکل 6 لگتا ہے. تو یہ سارے معاملات ہیں جس پہ حکومت کے خالد صاحب آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ان کو زیادہ وقت نہیں دے گی, لیکن آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشنز کیا رہ چکے ہیں؟ احتجاج کر چکے, دھرنے کر چکے, ڈی چوک پہ آ چکے. نارملی ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی تھی لیکن کوئی سپورٹ نہیں تھی تو اس کی وجہ سے وہ وہاں پہ ریزسٹ بھی نہیں کر سکے, لیڈرشپ نہیں ہے, تو ان کے پاس آپشنز کیا ہیں اب؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ سپورٹ یا ریزسٹ کی بات تو نہیں ہے. کہ اب آپ صرف ایک ایگزامپل لے لیں کہ 26 نومبر پہ جتنے مقدمات ہوئے ہیں اور جتنے لوگوں پہ ہوئے ہیں اور جتنے شہروں میں ہوئے ہیں, اگر لوگ نہیں نکلے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ تمام کے تمام مقدمات جھوٹے ہیں. لوگ تو گھروں میں بیٹھے تھے, پھر کیوں آپ نے سینکڑوں مقدمات قائم کیے ہیں اور ہر مقدمے میں 500 600 500 800 لوگ نامعلوم ڈال کے جی کہ جناب یہ نکلے, انہوں نے مظاہرہ کیا, 144 کی وائلیشن کی. تو اس کا مطلب ہے لوگ تو پھر نکلے ہیں مختلف شہروں کے اندر, اگر نہیں نکلے تو پھر جھوٹے مقدمات ہیں, مقدمات ختم کیے جائیں. میرا خیال ہے کہ ان کے پاس آپشن تو احتجاج کے 100 آپشن ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے. پہلے انوائرمنٹ یہ تھا کہ پاکستان میں جتنی بھی انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی تھی ریاستی سطح کے اوپر یا حکومتی سطح کے اوپر, اس کو کہیں نہ کہیں عالمی سطح پہ جو عالمی پاور کوریڈورز ہوتے ہیں جو انسانی حقوق کی وائلیشنز کے اوپر مختلف ریاستوں کی ملکوں کی سرزنش بھی کر سکتے ہیں اور وہ پابندیاں بھی لگا سکتے ہیں, وہاں سے اس پوری کی پوری رجیم کو سپورٹ مل رہی تھی. اب وہ سپورٹ ختم ہو جائے گی. اس سپورٹ ختم ہونے سے یہ ہو جائے گا کہ اب خطرہ یہ رہے گا حکومت کو کہ ہم نے یہ کیا تو ہمارا GSP+ ختم ہو جائے گا, یہ کیا تو ہمیں یہ ہو جائے گا, یہ کیا تو ہمارے خلاف یہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے اب اس نوعیت کا کریک ڈاؤن نہیں ہوگا جس نوعیت کا پہلے کریک ڈاؤن تھا. تو اس خالد صاحب ہمارے پاس چونکہ وقت کم ہے, بہت کچھ ہے, لیکن آخر میں یہ بتا دیں کہ فیصلہ اناؤنس ہوگا یا پھر سزا اناؤنس ہوگی, کیا انسائیڈ ہے آپ کی؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ 3 دفعہ یہ مؤخر ہو چکے ہیں اور لاسٹ ٹائم جج صاحب نے کہا کہ جی فیصلہ لکھا ہوا ہے, دستخط بھی ہو گئے ہیں. تو ابھی تو صرف ایک آپشن یہی ہے کہ 11:30 کا ٹائم دیا ہے, تو آج پھر جج صاحب یا تو اگر فیصلہ نہیں اناؤنس کرنا تو وہ 2 گھنٹے پہلے چلے جائیں اور آواز لگائیں, نہیں آئے اور پھر کہتے ہیں جی آج نہیں تھی تو پھر میں نہیں کرتا. فیصلہ تو میرے خیال اناؤنس ہو جائے گا آج, اس کے بعد اب اور کیا تاخیر کرنی انہوں نے. اب ہوگا کیا, یہ تو حکومتی حلقے ہی کل سے جو ہے کہ جو خبریں ادھر ادھر سے کر کے چلوا رہے ہیں کہ جی 14 سال 7 سال ہوگا. اگر قانون کے تحت دیکھیں تو پھر تو اس کے اندر کیس بنتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. اور اس میں کیونکہ کیبنٹ کا فیصلہ تھا نیب قانون کے تحت, تو کیبنٹ کے فیصلے پہ آپ کسی کو سزا دے بھی نہیں سکتے, تو اس لیے سزا تو نہیں بنتی. لیکن اگر کسی کی خواہش یا منشا پہ کرنا ہے تو پھر میرا خیال سزا ہو جائے گی. لیکن سر 30 سیکنڈ میں یہ بتائیے گا کہ یہ سزا ہوگی یا پھر آج بھی اگلے دن کی ڈیٹ ملے گی؟ اپیرنٹلی تو میرا خیال ہے کہ وہ آج فیصلہ ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہو گیا, آج فیصلہ ہو جانا چاہیے. خالد جمیل صاحب کا یہ کہنا تھا. خواتین حضرات, ہمارے ساتھ موجود چیف اسلام آباد سینئر صحافی خالد جمیل صاحب جو کہ سیاست کے اوپر ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا, اس کے بعد آئیں گے غزل کے فیورٹ سیگمنٹ کرکٹ کے حوالے سے بات کریں گے. اسٹے ود اس.